आज 9 मुहर्रम हफ्ते के दिन सब काम छोड़कर हाथों की उंगलियों पर 9 बार पढ़ लो, फिर ये मौका 1 साल बाद मिलना है। जल्दी कर लें, जो सारी उम्र न मिल सका वो आज मिलेगा। मोहतरम नाज़रीन, दुनिया के इस हंगामा खेज़ माहौल में इंसान हर लम्हा रिज़्क, सुकून, बरकत और अल्लाह के फ़ज़ल का तलबगार है। कई लोग दिन रात की मेहनत के बावजूद गुर्बत, तंगदस्ती और बेसकूनी का शिकार होते हैं, मगर अल्लाह के नबियों और औलिया ने हमें ऐसे आमाल बताए जो बज़ाहिर बहुत छोटे मगर बातनी तौर पर इतने ताकतवर हैं कि किस्मत बदल कर रख देते हैं। मुहर्रमुल हराम का महीना वो महीना है जिसे खुद अल्लाह ताला ने शहर अल्लाह यानी अल्लाह का महीना फरमाया। इस महीने में ख़ास तौर पर 9 तारीख को बहुत फजीलियत हासिल है और जब यह तारीख हफ्ते के दिन आ जाए तो इसकी रूहानी अहमियत और भी बढ़ जाती है। अगर कोई शख्स सिर्फ इतना सा अमल करे, वो हाथ की उंगलियों पर 9 बार ये तस्बीह पढ़े जो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगी, तो अल्लाह ताला इस पर रिज़्क के दरवाजे ऐसे खोलता है कि अकल हैरान रह जाती है। ये वज़ीफ़ा आपने कैसे करना है? इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ वज़ीफ़ा पढ़ते ही आपकी हर हाजत, हर दुआ पूरी हो जाएगी। वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आएँ वज़ीफ़े की जानिब चलते हैं। आपने ये वज़ीफ़ा पढ़ना कैसे है? इससे पहले अगर आपने इस चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से आमाल आपके हवाले रोज़ की बुनियाद पर करती रहूँगी। आज का अमल क्या है? आज 9 मुहर्रमुल हराम हफ्ते के दिन आप जब जहाँ जैसे वक्त मिले बावज़ू होकर बैठ जाएँ। आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद पढ़ लें या दरूद इब्राहिमी पढ़ लें जो नमाज में पढ़ते हैं, क्योंकि दरूद इब्राहिमी की फजीलत व बरकत सबसे ज़्यादा है। दरूद पाक एक बार सवाब की नीयत से मेरे साथ भी पढ़ लें ताकि सवाब हो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक बार दरूद पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने अपने मकसद की नियत करनी है। आप बेघर हैं, घर मांग लें। आप कर्जदार हैं, कर्ज से निजात मांग लें। मनपसंद नौकरी, मनपसंद शादी के लिए पढ़ लो। आपकी जो भी हाजत है, आपने सिर्फ अपने मकसद की नियत करनी है। बेटियां रिश्तों के लिए पढ़ लें। कारोबार में तरक्की अरूज के लिए पढ़ लें। किसी को अपने काबू में करना है, इसके लिए पढ़ लें। किसी को अपना बनाना है, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करनी है। हर इंसान का मकसद अलग है, हर इंसान की परेशानी अलग है। आज इस अमल की फजीलत व बरकत इतनी है कि इंसानी अकल जिसका को नामुमकिन कहती है, वो काम भी मुमकिन हो जाएगा। आपने खलूस नीयत के साथ इस अमल को करना है। अपने मकसद की नियत करने के बाद आपने एक बार औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफ़े का आगाज़ करना है। और सबसे पहले नंबर पर जो वजीफ़ा आपने पढ़ना है वो वजीफ़ा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन का है। ये एक ऐसी कुरानी आयत है जिसका पढ़ने वाला कभी किसी का मोहताज नहीं रहता, जिसे पढ़ने वाले के रिस्क में, माल में बरकतें, वसअतें, फजीलतें पैदा हो जाती हैं। अल्लाह करीम फरमाते हैं कि मैं शुक्र करने वाले को पसंद करता हूँ, नाशुक्री करने वाले से हर चीज़ को छीन लेता हूँ। अगर आप रब करीम की नेमतों का शुक्र अदा करते हैं तो रब फरमाता है मैं आपके रिस्क में और दौलत में इजाफ़ा कर देता हूँ, आपकी सेहत में, तंदरुस्ती में इजाफ़ा कर देता हूँ। रब करीम का शुक्र अदा करने से इंसान रब का लाडला बन जाता है, रब का पसंदीदा बंदा बन जाता है। रब करीम का शुक्र अदा करने से अगर आपके माल में, जान में बरकतें, वसअतें, फजीलतें आ जाएँ, अगर आपसे रब की ज़ात राज़ी हो जाए, तो इससे पढ़कर और क्या चाहते हो। ये कुरानी आयत आज तक जिसने पढ़ी, रब करीम ने बेरोज़गारी से, मोहताजी से, तंगदस्ती से निकाल कर कामयाबी को मुकद्दर में लिख दिया। आपने अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन को कैसे पढ़ना है और कितनी बार पढ़ना है, तवज्जो कीजिएगा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन एक बार हो गया, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन 2 बार हो गया, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन 3 बार हो गया। इस तरह आपने अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन को हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने सिर्फ 11 बार पढ़ना है। 11 बार अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन पढ़ने से, रब की नेमतों का शुक्र अदा करने से ज़िंदगी भी आसान हो जाती है, आखिरत भी आसान हो जाती है और मुँह से निकली हर बात भी पूरी हो जाती है। आज हर कोई चाहता है कि इसकी दुनिया और आखिरत आसान हो जाए। आज हर कोई चाहता है कि वो रब का लाडला बन जाए। वो सिर्फ 11 बार अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन को पढ़ के देखे। सिर्फ 11 बार अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर और दूसरे नंबर पर आपने जो वजीफ़ा पढ़ना है वो वजीफ़ा एक ऐसी तस्बीह का है जो अर्श इलाही के साथ लटकी हुई है।
آپ نے دوسرے نمبر پر سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو پڑھنا ہے۔ اس تسبیح کو 9 محرم ہفتے کے دن اگر کسی فقیر نے بھی پڑھا تو رب کریم نے فقیری سے بادشاہی عطا کر دی، اگر کسی بے روزگار نے پڑھا تو رب کریم نے روزگار عطا فرمایا، اگر کسی بے اولاد نے پڑھا تو رب کریم نے نرینہ اولاد عطا فرمائی۔ آج اگر آپ میں سے کوئی پسند نوکری چاہتا ہے، کوئی من پسند شادی کرنا چاہتا ہے، قرض سے نجات چاہتا ہے، میاں بیوی میں محبت کی کمی ہے، تڑپنے والی محبت چاہتا ہے، تو آج 9 محرم الحرام ہفتے کے دن یہ تسبیح پڑھ لو۔ کیسے پڑھنی ہے اور کتنی بار پڑھنی ہے توجہ کیجئے گا۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم ایک بار ہو گیا، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم 2 بار ہو گیا، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم 3 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ نے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 9 بار پڑھنا ہے۔ 9 بار پڑھنے دوران اگر آپ کی تعداد جتنی حاجات ہوں گی، جتنی خواہشات ہوں گی، رب کی ذات اس تسبیح کو پڑھتے ساتھ ہی آپ کی ہر حاجت، ہر مقصد میں کامیابی یقینی بنا دے گی بے شک۔ اب فوری طور پر تیسرا اور آخری وظیفہ جس کے ذریعے یہ عمل نامکمل ہے، آپ نے رب کریم کا صرف ایک نام پڑھنا ہے۔ آپ نے رب کا ایک ایسا صفاتی نام پڑھنا ہے جو بندے کو غنی کر دیتا ہے، مانگنے والے کو بانٹنے والا بنا دیتا ہے، جو فقیر کو بادشاہ بنا دیتا ہے۔ آپ نے رب کریم کا ایک صفاتی نام یا غنیجو پڑھنا ہے۔ یا غنیجو کا مطلب کیا ہے؟ اے غنی کر دینے والی ذات، اور غنی کا مطلب ہے کہ جب کوئی انسان غنی ہو جاتا ہے، رب کریم کسی بندے کو غنی کرتے ہیں، اس کی نسلوں تک رزق اور دولت کی کمی نہیں آتی۔ ہر انسان یہی چاہتا ہے کہ ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی کے ساتھ رب کی ذات غنی کر دے، ہماری آخرت کامیاب ہو جائے اور دنیا بھی ہم ہر قدم پر کامیابی کو کھلے آنکھوں سے دیکھیں۔ اس لیے ضروری ہے کہ آج 9 محرم الحرام ہفتے کے دن تیسرے نمبر پر آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ وہ وظیفہ یا غنیجو کا ہے۔ یا غنیجو 1 بار ہو گیا، یا غنیجو 2 بار ہو گیا، یا غنیجو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ نے یا غنیجو کو ہاتھ کی انگلی پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ 11 بار یا غنیجو پڑھنے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے۔ جب یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنے کے بعد آپ نے پھر سے 1 بار درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اب دونوں ہاتھ جوڑ کر آپ نے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے، کیونکہ بعض اوقات گناہ کی پکڑ کی وجہ سے وظیفہ ضائع ہو جاتا ہے۔ سچی توبہ کے بعد اب ضد کر کے مانگیں، آنکھوں میں آنسو لا کر مانگیں، سجدے کی حالت میں مانگیں۔ سجدے سے سر اٹھانے سے پہلے ہر حاجت پوری ہوگی اور ہر خواہش پوری ہوگی۔ رزق اور دولت گھر میں آ جائے گی۔ آج 9 محرم الحرام کا ہفتہ ایک ایسا روحانی موقع ہے جسے ضائع کرنا بہت بڑی محرومی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک آسان سا عمل دیا ہے، صرف 9 بار ایک تسبیح پڑھنا اور بدلے میں زندگی کی وہ برکتیں حاصل کرنا جو شاید برسوں کی محنت سے نہ ملے۔ آج کے دن یہ عمل کر کے دیکھیں اور اپنی نیت کو خالص کر کے دعا کیجیے۔ آپ دیکھیں گے رزق کے دروازے ٹوٹ کر کھلیں گے، دل کو سکون ملے گا، آپ کے گھر میں اللہ کی رحمت اور نور اترے گا۔ آخر میں دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، گزارش ہے کہ اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہوں، آمین۔ جزاک اللہ خیر۔